हेलो। आज का हम टॉपिक रिकॉर्ड करेंगे कि लॉ कॉलेज में एडमिशन क्यों लिया जाए, वकील बनने के लिए या किसी भी और मकसद के लिए। देखिए, मेरा तजर्बा ये है कि सिकंदर जावेद एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट आपसे मुखातिब हूँ और हमने ये चैनल बनाया है वकला, नौजवान वकला की रहनुमाई के लिए। देखें, आप किसी भी पेशे का जब इंतखाब करते हैं तो बहुत सोच समझ के उस पेशे का इंतखाब करना चाहिए कि आप में उस पेशे की सलाहियत है या नहीं है, आपको उस प्रोफेशन का शौक़ है या नहीं है, और आप उस पेशे में तरक्की कर पाएंगे। उस पेशे का माशरती लाइफ में कमाई के पॉइंट ऑफ व्यू से, रिस्पेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, शोहरत के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या स्कोप है या नहीं है। तो ये 3-4 बातों को आप सोच के जब आप किसी प्रोफेशन का, पेशे का इंतखाब करते हैं तो फिर आप बाद में ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में आपको दुख नहीं होता कि मैंने किस पेशे का इंतखाब किया, क्यों किया, मुझे किसी और पेशे का इंतखाब करना चाहिए था। अब अगर आपने लॉ कॉलेज में एडमिशन लिया है तो पहले तो आप उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करेंगे। पहले 2 साल का लॉ होता था हमारे ज़माने में, हम टॉकिंग अबाउट 80s। फिर उसके बाद 3 साल का लॉ हुआ, उसके बाद 5 साल का लॉ हो गया है। तो साल बढ़ाते जा रहे हैं लेकिन वकालत का मियार नहीं बढ़ रहा। उसकी वजह कि जब तक आप वकालत में दाखिल होने वाले वकला का मियार बेहतर नहीं करेंगे, आप हर LLB पास बंदे को वकालत का लाइसेंस दे देंगे तो वकालत में कोई तब्दीली नहीं आएगी। मेरा दावा ये है या मेरा इस्तदलाल ये है, मेरा आर्गूमेंट ये है कि अगर 5000 नौजवान या उम्मीदवारान अगर वकालत का इम्तिहान पास कर लेते हैं, LLB कर लेते हैं, तो लाजमी नहीं कि उन 5000 लोगों को वकालत का लाइसेंस भी मिल जाए। अगर उन 5000 लोगों में से 5 लोग भी वकील बनने की सलाहियत नहीं रखते, इवन अगर कोई एक बंदा भी वकील बनने के मियार पे पूरा नहीं उतरता, तो उसको वकालत का लाइसेंस नहीं मिलना चाहिए। वजह कि वकालत एक बहुत अहम पेशा है। जब तक आप में सलाहियत नहीं होगी तो आप वकालत का लाइसेंस आपको नहीं मिलना चाहिए। वकालत के मियार के लिए या वकालत की रिक्वायरमेंट के लिए एक सलाहियत चाहिए, एक काबिलियत चाहिए। और मैं अक्सर कहता होता हूँ कि एक वकील बनने वाले को हर फन मौला होना चाहिए, काबिल भी हो, मेहनती भी हो, उसमें ईमानदार भी हो, दुलेर भी हो, मर्दम शनास भी हो, उसको एक अच्छा साइकेट्रिस्ट भी हो, एक अच्छी उसकी PR भी हो, बेशुमार हैं। सवाए बेईमानी के उसमें तमाम क्वालिटीज़ होनी चाहिए। तो कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके से हमने वकालत का लाइसेंस देने का क्राइटेरिया ख़त्म कर दिया है कि जिसने LLB पास कर लिया हमने उसको वकालत का लाइसेंस दे दिया है, तो हुआ क्या है कि लोग अब कहते हैं कि किसी परचून की दुकान पे चले जाओ, उसका पता डिटेल से पता चले, तो वो भी कहता है जी मेरे पास लॉ की डिग्री है, वकालत नहीं चली तो मैं परचून की दुकान खोल के बैठा हूँ। प्रॉपर्टी डीलर्स अमूमन जो है वो वकालत का लाइसेंस लेके बैठे हैं। बुरी बात नहीं है, वकील बनना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर आपने वकालत नहीं करनी तो फिर वकालत का लाइसेंस सरेंडर कर दीजिए। जब आप वकालत का लाइसेंस सरेंडर नहीं करते और जब फिर आप अदालतों में और आप मुख्तलिफ जगहों पे लड़ाई करते हैं, तो फिर लड़ाई तो वकील नहीं करता, क्योंकि उसको तो लाइसेंस मिलना नहीं चाहिए था। एक वकील जिसके पास लाइसेंस हो और उसमें वकालत की सलाहियत हो, तो वो प्रैक्टिकल लाइफ में बड़ा हम्बल होता है, बड़ा डिसेंट होता है, गुफ्तगू में वो बड़ा मुअद्दिब, बड़ा महज़िब होता है। वो तो इस तरीके से आस्तीनें चढ़ा के लड़ने के लिए तैयार नहीं हो जाता। तो कहने का मतलब है कि आपने लॉ कॉलेज में एडमिशन लिया तो लॉ कॉलेज में एडमिशन आप पैसे भी भरेंगे, आप अपना 5 साल भी लगाएंगे, तो आप ये तो देखें कि 5 साल का आपने जो पैसा भरा है, जो 5 साल का आपने वक्त लगाया है, वो आपके किसी काम भी आएगा कि नहीं, कि या जस्ट आपने एक LLB की डिग्री लेनी है। नहीं,
تو LLB لاء میں داخلہ لینے کے لیے آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ مجھے پراسیکیوشن میں جانا ہے، ٹھیک ہے، بالکل اس کے لیے وکالت ہونا ضروری ہے، لاء کالج لاء کرنا ضروری ہے۔ آپ نے جوڈیشری میں جانا ہے تو اس کے لیے بھی لاء ضروری ہے۔ بعض اوقات لوگ مقابلے کے امتحان میں جانا چاہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں لاء کر لینا چاہیے، چلیں وہ بھی کسی حد تک ٹھیک ہے کہ کسی سٹیج پہ آپ کو وکیلوں سے واسطہ پڑ سکتا ہے، تو آپ کو ایک وکالت کی آپ کے پاس ڈگری ہونی چاہیے۔ اور اسی طرح آپ نے اگر وکالت کرنی ہے تو یہ 4-5 فیلڈ ہیں جس میں LLB کی اہمیت ہے۔ اس کے علاوہ LLB آپ کو کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ پیسہ ضائع نہ کریں، جسٹ ڈگری کے لیے آپ لاء کالج میں ایڈمیشن نہ لیں۔ آپ FA FSC کے بعد A لیول کے بعد لاء کالج میں ایڈمیشن ملتا ہے۔ اس کے لیے پہلے ایک ابتدائی ٹیسٹ ہوتا ہے، آپ اس ٹیسٹ میں پاس ہوتے ہیں، پھر آپ جس لاء کالج، اگر آپ سرکاری لاء کالج میں لینا ہے تو ان کی میرٹ لسٹ بنتی ہے، اور اس میں عمر کی اور اس میں ڈاکومنٹیشن کی آپ شرائط پوری کرتے ہیں، اور آپ کا جو ایک ابتدائی انٹری ٹیسٹ ہوتا ہے، جب آپ وہ کلیئر کرتے ہیں تو پھر آپ کسی بھی لاء کالج میں داخلے کے ایلیجبل ہوتے ہیں۔ یا آپ پرائیویٹ لاء کالج میں ایڈمیشن لیں گے، ان کی فیسیں زیادہ ہیں، وہاں کچھ لاء کالجز ہیں جہاں باقاعدگی سے کلاسز ہوتی ہیں، ورنہ موسٹلی میں کلاسز نہیں ہوتی، سال کے آخر میں آپ جا کے امتحان دیتے ہیں۔ لیکن جو سرکاری یونیورسٹیز ہیں وہاں باقاعدگی سے جو ہیں وہ کلاسز ہوتی ہیں۔ میں جیسے ایک پرائیویٹ لاء کالج میں پڑھاتا ہوں، وہاں باقاعدگی سے کلاسز ہوتی ہیں، تو آپ کلاسز باقاعدگی سے اٹینڈ کریں، اور جب آپ لاء کر رہے ہوں تو آپ سمجھیں کہ اس وقت آپ نے تھیوری کو جو ہے نا وہ ازبر یاد کرنا ہے۔ یہ قوانین آپ کو دوبارہ پریکٹیکل لائف میں اتنی ڈیٹیل سے پڑھنے کا موقع نہیں ملے گا، اور لاء پڑھیں، اس کے بارے میں سوالات تیار کریں، اور پھر جب کلاس ہو تو اپنے ٹیچر سے وہ سوالات آپ کریں۔ تو آپ لاء کالجز میں 5 سال آپ ضائع کر دیتے ہیں، آپ 3 سال ضائع کر دیتے ہیں، اس لیے کہ آپ تھیوری نہیں پڑھتے۔ ہمارے لاء کالجز میں پریکٹیکل جو ہے نہیں سمجھایا جاتا، بہت کم لاء موڈز ہوا، اس میں بھی تمام جو ہے وہ ایک ڈرامائی انداز میں ہوتا ہے۔ جو ہماری پریکٹیکل لائف میں جو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، جن قوانین کی ضرورت ہوتی ہے، جن دفعات کی ضرورت ہوتی ہے، جن پروسیجرل چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، وہ لاء کالجز میں نہیں پڑھائے جاتے، وہاں صرف تھیوری، وہاں لاز پڑھائے جاتے ہیں۔ لیکن چلیں، آپ ان لاز کو تو کم از کم بڑی ڈیٹیل سے پڑھیں اور ان پہ سوال و جواب کریں۔ تو یہ ایک مقصد ہے لاء کالج میں داخلہ لینے کا۔ ہم انشاءاللہ اگلی قسط میں یہ کہیں گے کہ آپ نے اب لاء کی ڈگری لے لی ہے تو اب پھر آپ لائسنس کیسے حاصل کریں گے، اور ایک اچھے وکیل بننے کے لیے آپ کو کس طرح لائسنس لینا پڑے گا، اور کس طریقے سے آپ کو وکالت کا آغاز کرنا چاہیے۔ ایک اچھا وکیل بننے کے لیے شروع کے جو 2-3-4 سال ہیں وہ آپ کو کیسے لگانے چاہیے۔ انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیے گا۔